नाज़रीन, हुकूमत किसी की भी हो ना, वज़ीर आज़म हाउस में बैठा हुआ कोई भी शख्स हो, आज़ादी इजहार राय को सल्ब करने के लिए सबकी जो पॉलिसीज़ होती हैं वो बड़ी यकसा होती हैं। मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो PTI दौर में पीका एक्ट की सबसे बड़ी मुखालिफत करते थे, दोनों जमातों ने कल कौमी असम्बली से मुतनाज़ कानून में नई तरामीम को मंजूर करवा लिया है, जिसके तहत FIA साइबर क्राइम विंग को तहलील करके नई तहकीकाती एजेंसी कायम की जाएगी। इस कानून के तहत सोशल मीडिया प्रोटेक्शन एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी कायम की जाएगी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को खुद को अथॉरिटी के पास रजिस्टर्ड करवाना होगा। ये अथॉरिटीज़ जो हैं मुसल्लह अफवाज, पार्लियामेंट और सूबाई असम्बलीज़ के ख़िलाफ़ चलने वाले किसी भी गैर कानूनी मवाद को ब्लॉक करने की मिजाज होगी। इस अथॉरिटी को नाज़रीन नज़रिए पाकिस्तान के बरखिलाफ़ और शहरियों को कानून तोड़ने पर आमादा करने वाले मवाद को ब्लॉक करने का भी इख्तियार हासिल होगा। अगर हुकूमत किसी शख्स या इदारे पर पाबंदी आयद करती है तो सोशल मीडिया पर उनके बयानात भी अब अपलोड नहीं किए जा सकेंगे। हुकूमत जिस खबर को भी झूठा समझेगी या जाली समझेगी, उसको फैलाने वालों को भी 3 साल तक कैद होगी या फिर 20 लाख रुपए तक का जुर्माना होगा या फिर दोनों सजाएं भी हो सकती हैं। हुकूमत कानून पर अमल दरामद के लिए सोशल मीडिया प्रोटेक्शन ट्रिब्यूनल कायम करेगी, जिसका चेयरमैन हाई कोर्ट का साबिक जज होगा और इस ट्रिब्यूनल के फैसले को 60 रोज़ में सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सकेगा। ये सारी बातें तो सहाफ़ती तंजीमें देख रही हैं, इस पर एहतजाज भी कर रही हैं, लेकिन एक आम इंसान पर जो बैठकर सोशल मीडिया को इस्तेमाल कर रहा है उसके लिए भी ये कानून कैसा है, इस पर बात करने के लिए कंवल चीमा साहिबा डिजिटल प्रोग्राम में ज्वाइन कर रही हैं। मुझे शुक्रगुजार हूँ आपके वक्त की। मुझे सबसे पहले ये बताइए, हुकूमत ने पीका कानून जिस पर पहले ही काफ़ी तनकीद हो रही थी, इसको मजीद सख्त किया है। सहाफ़ती तंजीमें तो ऑब्वियसली सरापा एहतजाज हैं। बतौर इंफॉर्मेशन एक्सपर्ट, टेक्नोलॉजी एक्सपर्ट, आप इन तरामीम को कैसे देख रही हैं? एक मैं तो कहूँगी कि ब्लैक लॉ है, क्योंकि ये लॉ जो है और जिसमें इस तरह की सख्त सजा दी गई है स्प्रेड ऑफ फेक न्यूज़ जिसे कहा जा रहा है, कौन डिटरमिन करेगा कि फेक न्यूज़ क्या है? क्या वो कोई पॉलिटिकल नैरेटिव के थ्रू डिटरमिन की जाएगी कि क्या फेक न्यूज़ है और क्या रियल है और क्या नहीं रियल है? तो ये इस तरह की जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उस पे काफ़ी बड़ी इम्पीडमेंट है। और एक अथॉरिटेरियन स्टेट, मतलब जो कि अगर आप देखिए पाकिस्तान जो है उसका जो दुनिया में इमेज है वो एक लिबरल स्टेट से एक अथॉरिटेरियन स्टेट का बन जाएगा कि जहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है उस पे बहुत उसको व्यू ऐसे किया जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर फ्रीडम ऑफ स्पीच पे पाबंदी है। देखिए, अगर कोई चीज़ लीगैलिटी के पर्सपेक्टिव से बाहर निकाल के ऐसी चीज़ कानून में आ जाए जिसको बहुत ज़्यादा रूम हो जिसके अंदर तो ऐसा कानून जो है वो काफी खौफनाक और खतरनाक हो सकता है। अच्छा कंवल, नई जो तरामीम है उसमें सोशल मीडिया प्रोटेक्शन एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी कायम करने का कहा गया है, बताया गया है। यानी अब जो ये सारे मामलात होते थे जो पहले FIA देखती थी, अब वो FIA नहीं देखेगी, अब एक अलग से एक रेगुलेटर होगा इन सारे मामलात को देखने के लिए। तो क्या अथॉरिटी सकती है, मगर क्या वो प्लेटफॉर्म्स हमारे साथ कोऑपरेट करेंगे? क्या पाकिस्तान उनके लिए इतनी बड़ी मार्केट और इतनी अट्रैक्टिव मार्केट है कि नहीं? ये सारे सवालिया निशान है। और अगर नहीं करेंगे तो पाकिस्तान जो है वो टेक्नोलॉजी में काफी पीछे जा सकता है, क्योंकि इस वक्त जो टेक्नोलॉजी में बहुत, और टेक्नोलॉजी को साइड पे रख के बहुत सारे जो बिजनेसेस हैं, बहुत सारी जो प्रोडक्टिविटी है वो बहरहाल सोशल मीडिया एप्स के थ्रू हो रही है। सोशल मीडिया एप्स के थ्रू हमारा लाइफस्टाइल काफी चेंज हो चुका है और दुनिया जहाँ पे टेक्नोलॉजी के आगे बढ़ रही है और ज्यादा से ज्यादा टेक्नोलॉजी को अपना रही है और जहाँ पे AI आ रहा है और जहाँ पे हम उस रेस में पीछे रह जाएंगे, जबकि हमारे पास एक डेमोग्राफिक एडवांटेज भी है, जबकि हमारे पास यूथ बल्ज भी है। तो ये सारी सोचने की बातें, मैंने अक्सर ये देखा है कि हमारी हुकूमतें जो हैं वो ऐसी चीजें कर देती हैं जिसमें शॉर्ट साइटेड कहा जा सकता है कि वो चीजें शॉर्ट साइटेड होती हैं और उनके लॉन्ग टर्म रेपरकशंस नहीं देखे जाते। हमने हाल ही में देखा 2024 में, आपने ये देखा कि जब साल खत्म हुआ तो पाकिस्तान जो है वो बहुत सारी वर्ल्ड रिपोर्ट्स में लास्ट नंबर पे था इन टर्म्स ऑफ इंटरनेट स्पीड्स और पहले नंबर पे था इन टर्म्स ऑफ लॉसेस। तो ये क्योंकि 2024 में बहुत सारी ऐसी चीजें की गई, इंटरनेट को थ्रॉटल किया गया, इंटरनेट को बंद किया गया, लोगों ने VPN का यूज ज्यादा करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से हमारी जो इंटरनेशनल बैंडविड्थ थी उस पर भी काफी ज्यादा असर पड़ा।
اور پھر جب حکومت انٹرنیٹ دینا بھی چاہ رہی تھی تب بھی انٹرنیٹ کے مسئلے آ رہے تھے کیونکہ بینڈ وتھ پلاننگ اس طرح سے نہیں ہوئی تھی جو ہم نے عوام کو خود ہی وی پی این کی طرف زیادہ سے زیادہ لگا دیا. اچھا کنول، اس بل میں تو یہ بھی ہے نا کہ اگر پیکا ایکٹ کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو نہ صرف پلیٹ فارمز کے خلاف تعدیبی کارروائی بلکہ ان کو یہ بھی کہا جائے گا، ہدایت دی جائیں گی کہ آپ یہ مواد ہٹائیں. تو کیا یہ کرنا ممکن ہوگا ویسے اس اتھارٹی کے لیے؟ دیکھیں سوشل میڈیا کے اوپر سے کیونکہ ہم ان ایپس کو خود نہیں کنٹرول کرتے جو کہ سوشل میڈیا کی ایپس ہم یوز کر رہے ہیں، اس کے اوپر سے آپ ہٹوا سکتے ہیں، کسی اور کے اکاؤنٹ سے ہٹوا سکتے ہیں، مگر خود ریموو کرنے کی صلاحیت ٹیکنیکلی میری جہاں تک کے نالج ہے وہ نہیں ہو سکے گی. یہ ضرور ہے کہ آپ کچھ چیزیں کچھ ایپس کے اندر کچھ سرٹن کانٹینٹ کو بلاک ضرور کر سکتے ہیں کہ وہ عوام کو نظر نہ آئے، تو آپ ایسا کر سکتے ہیں، مگر ایپ سے موو کرنا بہت مشکل ہے. وی پی این کے تھرو وہ پھر بھی ایکسس وہ چیزیں ہو سکیں گی. تو مجھے بتائیے نا کہ بطور سوشل میڈیا ایکسپرٹ ان موجودہ امنڈمنٹ پر کتنا فیصد آپ دیکھ رہی ہیں عمل ہو سکتا ہے، یا پھر یہ بھی محض کوشش ہی ہے ماضی میں جس طرح سے کی جاتی رہی سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کی؟ دیکھیں اب کیونکہ اے آئی کا دور آ چکا ہے تو اے آئی کے ایسے سافٹ ویئرز ہو سکتے ہیں جس سے جو ہے وہ پہلے تو ہیومنلی پاسبل نہیں ہوتا تھا نا کہ آپ ساری چیزوں کو دیکھیں اور سکین کریں اور کہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے وہ آپ سکین کریں، ہیومنلی پاسبل نہیں تھا. مگر اے آئی کے تھرو یہ پھر بھی بہرحال ایسی ٹیکنالوجیز آ سکتی ہیں کہ جن سے ایک سوشل میڈیا سکیننگ جو ہے اور سینٹیمنٹ انالیسز اور کی ورڈز کے اوپر سکیننگ وہ ہو سکے. تو بہرحال جو پرانی ٹیکنالوجیز ہیں، جو ابھی نئی ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں، ان سے کافی بہتر جو نئی ٹیکنالوجیز کافی بہتر ہیں اس معاملے میں کہ وہ اس طرح کے سوشل میڈیا پوسٹ کی نشاندہی کر سکیں گی. اچھا ایک دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ کل ڈیجیٹل نیشن پاکستان ایکٹ بھی منظور ہوتا ہے جس کے تحت پاکستان کو ڈیجیٹل قوم بنانے کا عزم کا اظہار کیا جاتا ہے. 2 روز پہلے شہباز شریف صاحب وزیر اعظم صاحب کہہ رہے تھے کہ پاکستان ڈیجیٹل غیر ملکی سرمایہ کاری کے اقدامات کرنے والا پہلا ملک بن گیا ہے. کیا یہ واقعی درست ہے؟ اور پھر اگر یہ درست ہے تو کیا یہ جو پیکا اقدامات ہیں یہ اثر انداز نہیں ہوں گے؟ ٹھیک ہے، یہ تو بات اگر انہوں نے کہی تو میں ان سے کلیریفیکیشن لینا چاہوں گی کہ کون سی ایسی چیز ہے جو کہ ہم نے کی ہے جو کہ کسی اور ملک نے نہیں کی. غیر ملکی سرمایہ کاری لانے کے لیے اگر کوئی ایسے اقدام انہوں نے کیے ہیں تو میں اس آئی ٹی اسپیس میں ہوتے ہوئے بھی کم عقلی کی وجہ سے شاید بالکل واقف نہیں ہوں کہ کون سے ایسے اقدام ہم نے کیے ہیں جس میں ہم دنیا میں سب سے پہلے نمبر پہ آگے ہوئے ہیں. صحیح، بہت بہت شکریہ آپ کا. کول پروگرام میں آپ ساتھ موجود تھیں تو اس کے اوپر جس طرح سے صحافتی تنظیموں کی طرف سے احتجاج کیا جا رہا ہے اسی طرح سے مختلف جماعتوں کو ہم دیکھ رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی انفیکٹ جو حکومت کی اتحادیہ ان کی طرف سے بھی آج پیکا ایکٹ کے حوالے سے بات کی گئی. بلاول صاحب نے اس پر مخالفت کا اظہار تو کیا لیکن اسمبلی میں ہم نے دیکھا کہ رد عمل بڑا مختلف تھا. دونوں نے مل کر ہی اسے منظور کروایا اور اب جب یہ سینٹ میں ٹیبل ہوگا تو وہاں پر کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی یہی بات ہوگی جو بلاول صاحب کر رہے تھے یا پھر وہ ہوگا جو قومی اسمبلی میں کیا گیا؟ یہ دیکھنا ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ صحافتی تنظیموں کے احتجاج کے بعد کیا کچھ مختلف ہو سکتا ہے یا نہیں، کیونکہ وزیر اطلاعات عطا تارڑ صاحب ضرور اس پر کہہ رہے تھے کہ مزید بات بھی ہو سکتی ہے، اس پر مزید مشاورت بھی ہو سکتی ہے اور مزید شقیں بھی اس پہ شامل کی جا سکتی ہیں. تو انتظار کرتے ہیں جب تک. فی الحال پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا اور اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے. فلسطین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.